وأحسن منك لم تر قط عيني وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء. کوئی کیا کرے گا مدح سرائی حضور کی، کوئی کیا کرے گا مدح سرائی حضور کی. قرآن کر رہا ہے بڑائی حضور کی، قرآن کر رہا ہے بڑائی حضور کی. صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی شفیعنا صلی علی محمد. جھولی میں دو جہان کی دولت سمیٹ لی، جھولی میں دو جہان کی دولت سمیٹ لی. اتنی وہ مالدار تھی دائی حضور کی، اتنی وہ مالدار تھی دائی حضور کی. ثانی نہیں ہے کوئی بھی میرے حضور کا، کیسا حسین کمال ہے یزداں کے نور کا. تخلیق ان کو رب نے کیا اپنے ہاتھ سے، واہ واہ کمال فن ہے یہ رب غفور کا. قوسین کے مقام نے کھولا یہ ہم پہ راز، قوسین کے مقام نے کھولا یہ ہم پہ راز. اللہ ہی جانتا ہے رسائی حضور کی، اللہ ہی جانتا ہے رسائی حضور کی. صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی شفیعنا صلی علی محمد. بن دیکھے ہی جس پر یہ عالم نثار ہے، بن دیکھے ہی جس پر یہ عالم نثار ہے. صورت خدا نے ایسی بنائی حضور کی، صورت خدا نے ایسی بنائی حضور کی. دہر میں کوئی بھی ہستی نہیں ثانی ان کی، والضحیٰ چہرہ ہے والفجر پیشانی ان کی. میری یہ سوچ کہاں ان کا احاطہ کرتی، طائر سدرہ بھی نہ جانے روانی ان کی. کوئی کیا کرے گا مدح سرائی حضور کی، قرآن کر رہا ہے بڑائی حضور کی.
Thank you. शुक्रिया शुक्रिया मदहा सराय इसके बारे में थोड़ा सा बताएं, कॉम्पोजिशन किसकी है, कैसे आप रुबाई के बारे में भी जरूर बताइए। देखें, मेरा चूँकि ताल्लुक़ म्यूज़िक से है और मैं आई एम फेमस फॉर मेकिंग म्यूज़िक और अपनी तरह हर किसी का एक अपना ख़ास अंदाज़ होता है, लेकिन एज ए मुसलमान मेरे दिल में ये ख्वाहिश थी कि मैं भी कुछ पेश करूं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में। तो मुझसे कुछ बन नहीं पा रहा था, तो फिर किसी बुज़ुर्ग से मैंने सुना कि ये एक ऐसी इबादत है जो कबूल पहले होती है, आप बाद में करते हैं। क्या बात है, क्या बात है भाई वाह। तो फिर मुझे थोड़ा वक्त लगा इसके ऊपर दुआ मांगने में कि अच्छा अल्लाह मियाँ मुझे इस काबिल कर दे कि मैं भी कुछ लिख सकूँ, मैं भी कुछ पढ़ सकूँ, मैं भी कुछ बारगाह रिसालत में पेश कर सकूँ। तो फिर हज़रत हसन बिन साबित की ये रुबाई वासनो मिन कलम तरकत तो आईनी व अजमलो मिन कलम तलदिन निसाओ, ये या रसूलल्लाह क्या बात, आप जैसा हसीन मेरी आंख ने गोया देखा ही नहीं, सुभान किसी आंख ने आप जैसा वो हसीन नहीं देखा। व अजमलो मिन कलम तलदिन निसा, कि आप जैसा किसी माँ ने जना ही किसी औरत ने पैदा ही नहीं किया, किसी माँ ने जना ही नहीं। और अल्लाह पाक ने आपको हर ऐब से अल्लाह पाक ने आपको हर ऐब से पाक पैदा फरमाया। और हज़रत हसन बिन साबित फरमाते हैं कि मेरा तो गुमान ये है कि जैसे अल्लाह पाक ने आपको आपकी मंशा के मुताबिक पैदा किया। क्या बात। तो अब यहाँ से सफ़र शुरू होता तो फिर दिल में आती थी बात कि कोई इंसान मदहा सराई कैसे कर सकता है, कैसे कर सकते, और पूरे दुनिया के समंदरों के कतरे जो हैं वो कम पड़ जाएं, वो स्याही भी बन जाएं, तमाम दुनिया के दरख्त जो हैं वो कलम भी बन जाएं, तो वो मिलकर भी आप की तारीफ क्या बात है, बैठे तो मेरा ख्याल है कम पड़ जाएगी। कितना टाइम लगा आपको? इट टुक मी 3 years। मैंने 3 साल इसके मुतालिक सोचा, बड़ी हिम्मत पैदा की। यस इट इज। और कंपोज आपने खुद ही किया? जी, कंपोजिशन की। फिर इसमें मेरे बहुत अच्छे एक दोस्त हैं, इमरान भट्ट उनका नाम है, वो बहुत अच्छे नात गो शायर भी हैं। फिर ये जो अजाफी बंद हैं, दहर में कोई भी हस्ती नहीं सानी उनकी, वद्दुहा चेहरा है वल फज्र पेशानी उनकी, और मेरी ये सोच कहाँ उनका अहाता करती, तायरे सिदरा भी न जाने रवानी उनकी। ये अजाफी बंद जो हैं ये उनके लिखे हुए हैं। और इसके जो वीडियो के डायरेक्टर हैं वो एक जुमला इसमें करूंगा कि जिसकी नालायन मुकद्दस अर्श का मुकद्दर बदल के अर्श मुअल्ला कर दे, उसे मुस्तफ़ा कहते हैं। क्या बात, क्या बात है। ये मेरे बस मुकद्दर में आना था, मेरी बस इतनी सी ख्वाहिश थी कि मेरा नाम भी कहीं लिखा जाए, और अल्हम्दुलिल्लाह इस रमज़ानुल मुबारक में मेरी ख्वाहिश अल्लाह पाक ने अल्लाह ने ख्वाहिश पूरी की है। बहुत खूब माशाल्लाह। ऑल द बेस्ट विशेस टू आर बट साहब, डियरली होपिंग कि इनका जो प्रोजेक्ट है वो बहुत ज़्यादा आगे चले, बिकॉज उन्होंने नेक नियति से किया। हमें नहीं खूबसूरत तरीके से कंपोज, बहुत खूबसूरत तरीके से कंपोज किया, बिल्कुल ऐसे। हमें लेनी एक छोटी सी ब्रेक, वापस आएंगे और उलमा किराम से बातचीत का सिलसिला करेंगे। रूयत हलाल कमेटी से रेलेवेंट जो सवाल है उन पर कितनी जिम्मेदारी है, मैं डॉक्टर अज़हर मुनीर सोहरवर्दी, डॉक्टर इमरान रज़ा तहावी से भी दोनों से पूछूंगा। हमें लेनी है छोटी सी ब्रेक, हमारे साथ रहिए। आप लोग देख रहे हैं नूर रमज़ान। उसके अंदर हमारी डेफिशिएंसीज आई हैं, उसको हम करेंगे कट, कोई मसला नहीं है। हमें अल्लामा साहब आपके पास आएंगे और बातचीत का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे। रूयत हलाल कमेटी की जो जिम्मेदारी हम पर आयद होती है वो किस हद तक होती है उनके ऊपर? लोग एक्सपेक्ट बहुत ज़्यादा कर रहे होते हैं, क्या कहना चाहेंगे? जी, जैसे मैंने पहले भी गुजारिश की कि रूयत हलाल कमेटी एक तो ख़ुद चाँद देखने का अहतमाम करती है, और वो सिर्फ माह रमज़ान का नहीं होता, सारे जो चाँद हैं वो सब देखने होते हैं उन्होंने। इसके साथ साथ अब जाहिर है कि ये किसी ऐसे जगह पर हो जहाँ मतला अबर आलूद हो और वहाँ चाँद वेदर खराब है, ठीक है, वेदर ठीक, वेदर नहीं है तो कि जिसमें चाँद दिखाई दे, कोशिश तो करते ही हैं। और पहले दिन का जो चाँद होता है, पहली रात का जो चाँद है, वो चाँद बहुत ज़्यादा देर तक देखा भी नहीं जा सकता,
تو اس کے بعد پھر یہ ہوتا ہے کہ جنہوں نے دیکھا ہوتا ہے ان کی گواہیوں کی تصدیق ہوتی ہے. ٹھیک ہے. یعنی وہ شہادتیں ان کی تصدیق ضروری ہوتی اور وہ ہے. شہادتیں کتنی ہوتی ہیں؟ دیکھیے شہادتیں تو 2 بھی کافی ہوتی ہیں, مسئلہ یہ نہیں ہے. شہادت دینے والا کیا ہے, کیا وہ مقبول الشہادہ ہے یا متروک الشہادہ ہے. واہ کیا بات, ٹھیک ہے نا جی, اس کی شہادت قبول ہو بھی سکتی ہے کہ نہیں. کیا بات. اب ایک صاحب ہیں جنہوں نے دیکھا اپنے چاند بابو کو, بیٹے کا نام چاند رکھا ہے, اور وہ کہیں میں نے چاند دیکھا ہے, میں قسم کھاتا ہوں, ٹھیک ہے, یا چاند خان کو دیکھ لیا, ٹھیک ہے, ٹھیک ہے نا جی. اگر یا چاند خان کو دیکھ لیا تو اب وہ چاند خان کو دیکھنے کے بعد وہ کہتا ہے مجھ سے قرآن اٹھا لو, میں نے چاند دیکھا ہے. آپ بتائیے کہ اس پر یہ ضروری ہے کہ دیکھیے کوئی بھی ریاست کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ کوئی بھی ایسا ایشو جو کہ پوری ریاست اس کو آن کرتی ہے اس کے لیے کمیٹی بنائے. تو وہ کمیٹی بنائی گئی ہے, اس میں علماء ہوتے ہیں, اس میں ٹیکنالوجسٹ ہوتے ہیں, ماہرین میں ہوتے ہیں موسمیات کے اور سائنس اور ٹیکنالوجی کے, پارکوں کے. تو وہ لوگ اس بات کا تعین کرتے ہیں کہ کیا یہ واقعتاً درست بھی ہے کہ نہیں ہے. پھر مثال کے طور پہ وہ دور ہے کہیں پر, اس نے دیکھا ہے مثال کے طور پر پشین میں چاند, اور آپ بیٹھی ہوئی کمیٹی بیٹھی ہوئی ہے پشاور میں. ٹھیک ہے. اب اس کو انشور کرنا اس کے لیے ضروری ہے. وہ فون پر بھی معلوم کریں گے, پھر وہاں کسی کی ڈیوٹی لگائیں گے, پھر اس سے شہادت لیں گے, پھر اس کو جانیں گے کہ یہ ایسا تو گواہ نہیں ہے جیسے ہمارے کورٹ میں مل جاتے ہیں 500-700 ہزار روپے پہ کہ جی میں گواہی دیتا ہوں کہ اس نے تو قتل نہیں کیا. کریڈیبلٹی ہے اس کی, یہ کہ کریڈیبلٹی عادل ہونا ضروری ہے. عادل ہونا ضروری. اچھا اب یہ تو تاخیر ہوتی ہے نا, جس میں آپ لوگ کہتے ہیں یا لوگ سمجھتے ہیں کہ چاند رات کے 10 بجے کہاں سے نکل آیا. تو حقیقتاً ایسا ہی ہے, چاند 10 بجے نہیں نکلتا. اس رؤیت کی جو گواہی ملی ہوتی ہے, مثال کے طور پہ اسی بار کو لے لیں تو لاہور میں چاند دیکھا گیا نہیں نظر آیا, کراچی میں دیکھا گیا نہیں نظر آیا, حیدرآباد سے کوئی گواہی نہیں ملی, پشاور کے گرد و نواح سے کہیں سے گواہی آئی ہے یا بہاولپور سے آ گئی ہے. تو اب اس گواہی کو کنفرم تو کرنا ہے نا کہ کیا محض کسی کے کہنے سے کہ میں نے چاند دیکھا ہے, اس میں ٹائم لگتا ہے. ہاں البتہ آف وٹنس جو ہے اس کو اکٹھا کرنے کے لیے تھوڑا ٹائم لگتا ہے. وہ جو ٹائم ہے, ایک پرسیپشن ہے حضرت کے, اب جب دیر ہو رہی ہوتی ہے لوگ بڑے بے چین ہو رہے ہوتے ہیں اور نہیں ہو پا رہا ہوتا, کوئی ایسا اعلان نہیں ہوتا, اور اچانک 10 یا 11 بجے یا اور لیٹ بعض اوقات جو چاند کا ہو جاتا ہے تو لوگوں کی پرسیپشن ہوتی ہے کہ انہوں نے آپ ہی چاند چڑھا ہوتا ہے. تو یہ مطلب یہ بات آپ کی وجہ ہے. دیکھیں یہ پرسیپشن ہے, یہ نا پرسیپشن ہے کہ پتہ نہیں جان بوجھ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اسی لیکن پرسیپشن کو اس میں ایک بات یہ بھی ہوتی ہے کہ کبھی بھی رات کے 10 بجے یا 12 بجے اعلان جب ہوتا ہے چاند کا, اس سے قبل رؤیت حلال کمیٹی اناؤنس نہیں کرتی, اپنا اناؤنس نہیں کرتی ہے کہ بھی ہم اجلاس جو ہے وہ ختم کر چکے ہیں جب تک کہ پوری تحقیق مکمل نہ ہو. نہیں, وہ کہتے ہیں ابھی انتظار کیجئے, ابھی فیصلہ آنا باقی ہے. اچھا علامہ صاحب, پشاور میں تو ہمیشہ چاند ڈفرینٹ نظر آتا ہے اور باقی پورے ملک میں ڈفرینٹ نظر آتا ہے. اس کے اوپر بھی روشنی ڈالے کہ پشاور سعودیہ کے ساتھ عید مناتے ہیں اور ہم لوگ اپنے چاند کی عید مناتے ہیں. دیکھیں مجھے یہ بتائیں کہ جو پشاور ہے کہ ہمیشہ جو شہادت ہے وہ پشاور سائڈ سے ہی کیوں آتی ہے؟ نہیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ پشاور سعودی عربیہ کا حصہ ہے نہیں ہے. نہیں, ہمارے ساتھ ہی ہے. تو ہم یہ جیسے ہم نے گزشتہ ایک ٹاپک ہم نے کیا تھا فتنہ کے حوالے سے, پرسیپشن بلڈ ہوا ہے جا کے, اسے کوئی بات نہیں ہے, ہمارا ہی حصہ ہمارا ہی ملک ہے, کوئی ایسی بات ایسی کوئی بات نہیں ہے. جو رؤیت حلال کمیٹی ایک اپروو شدہ ہے گورنمنٹ آف پاکستان کی, اسی کا فیصلہ جو ہے وہ اتھینٹک ہے. ہم کا اسلام نہیں, رسول اللہ کا اسلام. کیا بات ہے, کیا خوبصورت بات ہے. خوبصورت اسلام نہیں چاہیے, رسول اللہ کا اسلام. ہم کسی چاند خان کو دیکھ کر یہ نہیں کہیں گے کہ چاند نظر آیا ہے, ہم ہلال کو دیکھ کے کہیں گے کہ اب چاند نظر آیا ہے. اور مسلمانوں کے لیے وہ گواہوں کا ہونا ضروری ہے. جیسے پہلے بھی میں نے یہی عرض کیا تھا کہ جو گواہ ہوں گے وہ عادل ہونے ضروری ہیں, ان کی سچائی کا اپنا اتھینٹک ہونا ضروری ہے کہ وہ سچے بھی ہیں, عادل بھی ہیں. جغرافیائی لحاظ سے کیا اس کو کوئی ایسی فضیلت حاصل ہے یا وہاں پہ کوئی جغرافیائی لحاظ سے وہاں چاند جلدی نظر آنے کا امکان ہوتا ہے, اس وجہ سے میں ایک گزارش کرتا ہوں. دیکھیں ہوتا یہ ہے, ہم جو شہروں میں رہتے ہیں نا تو ہم کبھی رات کو چھت پہ جائیں تو ہمیں تارے کم نظر آتے ہیں. اس کی بجائے اگر آپ دیہات میں چلے جائیں جہاں پر موسم صاف ستھرا ہوتا ہے, بہت ستارے نظر وہاں آپ کو اتنے ستارے نظر آئیں گے, بلکہ پورے ستاروں کے جو مرکز ہیں وہ نظر آئیں گے, آپ کو گیلیکسیز بھی نظر آئیں گی عام آنکھ سے. ٹھیک ہے نا. تو اب بات یہ ہے کہ جہاں پر مطلع صاف ہوتا ہے وہ وہی علاقے ہیں.
ایک پہاڑی علاقے ہیں، اونچے ہیں اور ہائٹ کے اوپر ہے نا، ہائٹ پر ایکسس بھی ہیں۔ اتنا ہی زیادہ ایزی ہے. یہی سوال تھا. تو لاجیکل سا آنسر ہے. پھر وہ لوگ بھی ایسے ہیں، میں آپ اور سے وہ لوگ بھی ایسے ہیں، بالکل لوگ بھی ایسے ہیں کہ مغرب ابھی ہونے نہیں پاتی تو لوگ دھیان کرتے ہیں کہ چاند نظر آ جائے. رسپانسبل ہیں. اچھا وہاں ٹیکنالوجی اتنی نہیں رہی، لہٰذا لوگوں کا نیچر سے تعلق زیادہ ہے. علامہ نے کہا تھا نا کہ فطرت کے اصولوں کی کرتا ہے نگہبانی، یا بندہ صحرائی یا مرد کوہستانی. کیا بات، اس کو دیکھنا چاہیے کہ وہ نیچر کو زیادہ جلدی سمجھ جاتا نیچر ہے. کے پاس ہوتے ہیں، بہت زیادہ کلوزر ہوتے ہیں، اور ان یہی کی مسئلہ گواہی صرف اس بنا پر کہ جی وہ پٹھان ہے، مردود نہیں ہونی چاہیے، رد نہیں کرنی چاہیے. نہیں، اگر پٹھان ہیں بھی تو ہمارے بھائی ہیں اب اور بہت ہی خوبصورت ہیں. بالکل اس بار یہی ہوا کہ رویت ہلال کمیٹی کا اجلاس جو ہے وہ مرکزی رویت ہلال کا پشاور ہی میں رکھا گیا کہ صاحب آپ کو دکھتا ہے، ہمیں بھی دکھا دیجئے. اور ٹھیک ہے، اور بڑی لاجیکل سی بات ہے، کیونکہ دیکھیں جہاں پہ آپ کا ایکسس ہے، ویدر کلیئر ہے، کلیئر سکائز ہے، وہاں پہ زیادہ نظر آتا ہے. یہ غلط پرسیپشن بنائی جاتی ہے، اور ہم ایک ایسے زمانے کے اندر رہتے ہیں جہاں پہ فتنہ جو ہے بہت زیادہ ہے. اس لیے ایکس وائی زی کی باتیں سن کے اپنا ایمان کو آپ کمزور نہ کریں. ایک گزارش کروں گا. جی میرا خیال ہے جہاں تک مجھے بتایا گیا، آج کا ہمارا ٹاپک ہے فضیلت چاند رات. ہمارا یہ ٹاپک ہے کہ چاند دیکھا کیسے جائے. کیا خوبصورت بات کی. بریک پر بھی بات کرنی چاہیے کہ بریک سے واپس آئیں گے. چاند رات کیا ہے. بریک سے واپس ہم فضیلت چاند رات پر ہی آ کے ڈیبیٹ کریں گے. ہمیں لینی چھوٹی سی بریک. ہمارے ساتھ رہیے. آپ لوگ دیکھ رہے ہیں نور رمضان.
میں खूबसूरत درود पाक सुना और बहुत अच्छा लगा और निगत बहुत खूबसूरत तरीके से आपने पढ़ा है और आपकी जो टीम है उनको हम मुबारकबाद देते हैं और मदीना आपकी हमें पता है बहुत से लोग आप भी हैं वहाँ पे, हमें ये भी बताया था। तो हम अपने टॉपिक की तरफ चलते हैं। हमारा टॉपिक आज का है चाँद, चाँद को देखना, चाँद की शहादतें, चाँद रात और चाँद से रिलेटेड सब कुछ। तो हम चलते हैं इलामा अब्बास हैदरी के बाद। जरा एहतियात ही करना, खुदारा छत पे मत जाना, अभी कुछ रोज बाकी हैं, कहीं कोई ईद ना कर ले। वाह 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 वाह, क्या बात है। तो हमें ये बताएं कि शब इनाम के बारे में आप क्या कहते हैं, किस चीज़ को शब इनाम कहा जाता है? माशाल्लाह, मैं ये समझता हूँ कि असल हम टॉपिक पे अब आए हैं। पहले हम चांद के निकलने, उभरने, देखने पे बात कर रहे थे, उलमा ने बड़ी सैर असल गुफ्तगू की। इनाम का जो ताल्लुक है उसका ताल्लुक आपकी तरक्की से नहीं होता बल्कि आपकी कारकर्दगी से होता है। यानी जो आपने कारकर्दगी की है, ठीक है, उसके इर्द जो आपको इनाम दिया जाता है उसको इनाम कहते हैं। क्या कहना है? ठीक है। ये 30 दिन जो हैं, यानी इसकी इंशाल्लाह जब ईद होगी, क्योंकि इंशाल्लाह के बगैर हम कुछ नहीं कह सकते, बिल्कुल ऐसे वो मोहतरम भाई साहब ये है कि हमने अल्लाह के हुक्म की बगावत ना की, अल्लाह के हुक्म के कहने पर हलाल चीजों को भी अपने ऊपर सुबह से शाम तक हराम करार दे दी। क्या बात? ये कोई छोटी सी बात नहीं है। क्या बात है? कि पानी के बगैर इंसान रह नहीं सकता, लेकिन अल्लाह का हुक्म नहीं था, नहीं पिया। क्या बात? खाने के बगैर इंसान रह नहीं सकता, लेकिन अल्लाह का हुक्म नहीं था, नहीं खाया। क्या बात? यहां मैं एक बात जरूर कहना चाहता हूं, आज शब नाम के हवाले से अपने मुअज़्ज़ज़ मुसलमानों के, मुअज़्ज़ज़ बेटियों के लिए, मुअज़्ज़ज़ बेटों के लिए हाथ उठा के नहीं, हाथ जोड़ के कहता हूं कि हम उस वक्त उस मुआशरे से ताल्लुक रखते हैं कि अल्लाह के तवज्जो कि हम हकीम के कहने पे हलाल छोड़ देते हैं, रहीम के कहने पे हराम नहीं छोड़ते। अगर देखा जाए तो एक बहुत बड़ा जुमला है कि हम हकीम के कहने पे हलाल छोड़ देते। अगर हकीम साहब कह दें आपका ब्लड प्रेशर है, आपने ज्यादा नमक नहीं खाना, छोड़ देंगे। फिश नहीं खानी, छोड़ देंगे। गोश्त नहीं खाना, छोड़ देंगे। अल्लाह फरमा रहा है शराब हराम है, छोड़ दो, लोग छोड़ने के लिए तैयार नहीं। रसूलुल्लाह फरमा रहे हैं सूद हराम है, लोग छोड़ने के लिए तैयार नहीं। अल्लाह का नबी फरमा रहा है गीबत हराम है, हम छोड़ने के लिए तैयार नहीं। सवाल ये नहीं कि हम शब इनाम क्या लेके आए, सवाल ये है कि हमने रमजान से सीखा क्या। मैं एक हाथ बांध के आज मैसेज देना चाहता हूं मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, आज सब बंदे खुशियों की बात कर रहे हैं, ठीक है आप खुशी करें, मैं आपको खुशियों से नहीं रोकता, लेकिन एक दिन अपनी खुशी उन गम वालों के नाम कर दें जिनकी जिंदगी में कोई खुशी नहीं है। महरूमों को इज्जत दें, यतीमों के साथ ईदी करें, क्या बात? महरूमों के साथ ईदी करें, जिनके कपड़े नहीं हैं उनके साथ ईदी करें, जिनके वसाइल नहीं है सवैयां पकाने की मीठी और डिशें सजाने की, उनके साथ ये ईद करें। आप तो रोज अपनों में ईद करते हैं, महरूमों के साथ भी ईद करें, गरीबों के साथ भी ईद करें, मसाकीन के साथ भी ईद करें, उन कुचले हुए लोगों के साथ ईद करें जो ये सोच रहे हैं कि आज ईद का रोज है, हमें कोई गले लगाएगा। यहाँ तो अल्लामा साहब जुल्म ये है कि हम गले भी उनके लगते हैं जो हमारे वाकिफ हैं। ईद तो एक दिन नहीं, एक कैफियत है। जनाब अलैहिस्सलाम फरमाते हैं हर वो दिन मोमिन के लिए ईद है जिस दिन उससे गुनाह कोई ना हो, हर वो दिन उसके लिए हज अकबर है जिस दिन वो अल्लाह से बगावत ना करे। हम कैसे नमाजी हैं कि बगावतें हमारे सर चढ़ के बोल रही हैं। गुफ्तार के गाजी बन तो गए, किरदार के गाजी बन न सके, मन अपना पुराना पापी है, बरसों से नमाजी बन न सका। होटल पे कल इंशाल्लाह या परसों ईद को 10-10 हजार का खाना खा लेंगे, मगर एक 10 रुपए किसी महरूम के देने के लिए तैयार नहीं है। आज हम मांगने वाले को फौरन कहते हैं भीख एक अमले कबा है, यह अच्छा फेल नहीं है, लेकिन आज हम एक मांगने वाले को झिड़की दे के कहते हैं क्या तू इस काबिल है मैं तुझे 5 रुपए दूं। कभी तुमने सोचा है तू इस काबिल है कि अल्लाह तुझे दे रहा है? अल्लाह तेरी काबिलियत की बिना पे तुझे नहीं देता, अपनी रज़ाकियत की बिना पर तुझे देता है। अल्लाह के रादिल करने पे आए तू एक वक्त का खाना खाने के काबिल नहीं। लिहाजा मेरी अपील है इस ईद को उम्मा मुसलमान की तरह ईद मनाया जाए। जनाब पाक मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कायनात के सबसे बड़े हमारे लिए रोल मॉडल हैं, जिनका बड़ा कायनात में अल्लाह ने बादस खुदा बुजुर्ग तू ही किस्सा मुख्तसर, कोई नबी नहीं बनाया, कोई इमाम नहीं बनाया। आप ईद मनाते थे यतीमों के साथ, आप ईद मनाते थे मसाकीन के साथ, आप ईद मनाते थे गुरबा के साथ, और आज हम ईद मनाते हैं कोई मरी जा रहा है, कोई यूके जा रहा है, कोई दुबई जा रहा है। पहले अपने इर्द गिर्द नजरें मारो, तुम्हें कितने गरीब मिलेंगे। पहले देखो कितनी बेटियां
इस रस्सी से झूलकर अपनी जान दे देती हैं। कितने बाप ऐसे महरूम बैठे हैं जो बेटी के गम में ये कह के खुदकशी कर लेते हैं, काश मेरे पास होता तो मैं अपनी बेटी के लिए सबील करता, अपनी बेटी के हाथ पीले करता। सोचो कितने ऐसे नौजवान हैं जो बेरोजगारी की वजह से इस मुल्क में डाकू बन गए हैं, राजा बन गए हैं। ये रियासत पे भी सवाल होगा, ये आज के उन उलमा पे भी सवाल होगा, ये महराबो मिंबर पे सवाल होगा कि खुदारा होश के नाखुन लो, उम्मा मुसलमान बनो, उम्मा मुसलमान बनो, एक दूसरे के दुख बांटो। मेरे नबी का दीन दुख देना नहीं है, मेरे नबी का दीन दुख बांटना है। ईद की खुशियों में कभी गरीबों को ना भूलो। वाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। सोहवर्दी साहब जी, ये शब इनाम की बात हो रही है, तो इस रात को, चांद रात को हमने करना क्या है? क्या बात, चांद को तो हमने देख लिया, अब चांद रात को देखना है। अमूमन हमारे यहाँ ये होता है कि जो ही ऐलान होता है कि चांद नज़र आ गया, हमारे रुख बाज़ारों की तरफ हो जाते हैं, मुख्तलिफ़ इवेंट्स के अंदर हम मशगूल हो जाते हैं और ऐसे ऐसे मामलात को अपनाते हैं जो अल्लाह की नाराज़गी के असबाब पैदा करते हैं। क्या बात। जबकि ये जो रात होती है ये बड़ी मखसूस रात है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरिश्तों को भेजता है, फरिश्तों जाओ देखो मेरे बंदे इस वक्त क्या कर रहे हैं, क्या मुझसे तलब कर रहे हैं, मुझसे मांग रहे हैं। और जो बंदा इस रात में अल्लाह के सामने झोली फैलाकर, हाथों को फैलाकर बैठा होता है, अल्लाह फरमाता है फरिश्तों जो कुछ मांग रहे हैं इनको इनकी तलब के सिवा अता फरमा दो। और मैं अपने देखने वालों को गुजारिश करता हूँ कि इस रात में आपने दो काम करने हैं। एक, अपने नफ्स का मुहासबा करना है कि हमने इस महीने को किस अंदाज में गुजारा, जैसा इसका हक था हमने उसके मुताबिक गुजारा है कि नहीं गुजारा। ईद नया लिबास पहनने का नाम नहीं है, ईद अल्लाह को राज़ी करने का नाम है। ईद होती ही तब है कि जब उधर से खबर आ जाए कि तुम्हारे अमाल हमने कबूल कर लिए हैं। असल ईद ये है। असल ईद ये है। क्या बात। असल ईद सवैयाँ खाने का नाम नहीं है, कपड़े पहनने का नाम नहीं है। असल ईद तो ये है कि आप इस शब को, चांद रात को अल्लाह की इबादत में गुजारें, और उसमें चंद छोटी छोटी चीज़ें आप उनको अपनाएं। सबसे पहली चीज़ है कलमा तय्यबा है, ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। एक है सुभान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर। अगर आप इसको दिल की गहराई से पढ़ते हैं तो अल्लाह ताला आपको 2 हज और 2 उम्रों का सवाब अता फरमाता है। इमाम जाफर सादिक फरमाते हैं कि जिसने चांद रात को हम आले मोहम्मद पे दुरूद पढ़ा, जितनी दफ़ा दुरूद पढ़ता जाएगा अल्लाह फरिश्तों से कहता जाएगा इनके गुनाह माफ कर दे। और उसमें एक और चीज़ है, अभी आप बात कर रही थी ईदी के हवाले से, इंशाल्लाह आपको ईदी मिलेगी। और इस वक्त तो बड़ा टाइट शेड्यूल चल रहा है, फेसबुक के ऊपर मैसेजेस 200-300 के ईदी के, इससे ज्यादा उलमा को भी इस दफा ईद दी जा रही है। जी उलमा को ईद जी इंशाल्लाह दी जाएगी। वो हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से मैसेज मालूम नहीं है, फेक मैसेज है, फेक मैसेज ईदी है। का क्या है हिसाब? हुकूमत पाकिस्तान वाला नहीं है। ईदी का मैसेज हमारे नईम साहब कह रहे थे 320 रुपये है आपके लिए। तो ये है कि हम जिंदों को तो ईदी देते हैं, जो हमारे फौत शुदगान हैं, किसी के माँ बाप दुनिया से रुखसत हो गए, बहन भाई चले गए, अजीज व अकरबा चले गए, उनको भी इस दिन में याद रखना ये ईद का एक हिस्सा है, जुज़ है। नबी मुकर्रम रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं जो शख्स इस दिन सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम इस कलमे को 300 मरतबा पढ़ता है, अल्लाह ताला और फिर उसका सवाब अपने मरहूमीन को देता है, बतौर ईदी उनको देता है। अल्लाह उनकी कब्रों में 1000 रहमतों के अनवार दाखिल फरमाता है। और वो अनवार ये नहीं कि छोटे छोटे हैं, बहुत बड़े दफ्तर बन जाते हैं और वो तकसीम करते हैं आगे और दूसरों को बताते हैं हमारे बेटे ने, हमारे भाई ने, हमारी बेटी ने, हमारे दोस्त हमारे लिए तोहफा भेजा है। और करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जब बंदा खुद इस दुनिया से रुखसत होगा तो उसकी कब्र के अंदर भी अल्लाह ताला इन इनामात को दाखिल फरमाएगा। तो इस शब को ज़ाया नहीं करना, इस शब को अल्लाह की इबादत में, उसकी इताअत में, अपने नफ्स के मुहासबा में गुजारना है और दुआ करनी है, कोशिश करनी है कि हमारा आइंदा ज़िंदगी का हर दिन जो है वो रमज़ान के मुताबिक गुजरे। क्या बात खूब। डॉक्टर साहब कुछ ऐड करना चाहें तो? जी मैं बताता हूँ कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब माह रमज़ान मुबारक की आखिरी रात आती है तो अल्लाह करीम फ़रिश्तों को बुलाता है और फ़रिश्तों को बुलाकर फरमाता है कि फ़रिश्तों बताओ जिस बंदे ने, जिस मज़दूर ने अपना काम मुकम्मल कर लिया हो तो उसकी क्या जज़ा होती है। सुभान अल्लाह। तो फरिश्ते अर्ज़ करते हैं या रब्बल आलमीन, जिसने अपना काम पूरा ईमानदारी के साथ, दयानतदारी के साथ किया हो
تو اسے اس کی پوری پوری جزا ملنی چاہیے. تو اللہ پاک فرماتا ہے کہ فرشتوں گواہ ہو جاؤ میرے ان بندوں نے جنہوں نے دن میں روزہ رکھا, رات میں قیام کیا, قرآن کی تلاوت کی, میں ان کو ایسے پاک کر دوں گا جیسے اپنی ماں کے پیٹ سے پاک پیدا ہوئے. سبحان اللہ. اب یہ رات جو ہے نا, یہ رات جو ابھی علامہ صاحب بھی فرما رہے تھے کہ یہ رات جزا کی رات ہے, لیلۃ الجائزہ, لیلۃ الجزا. اب بتائیے جس رات بندے کو اس کے سارے کام کی اجرت ملنی ہو, جزا ملنی ہو, اور اسی رات وہ غیر حاضر ہو, اس لمحے وہ غیر حاضر ہو جس لمحے اسے ملنا ہے. ہاں جی, اللہ یہ اکبر. مطلب ہے کہ ہم لوگ مارکیٹ کا رخ نہ کریں, چاند رات والے دن بھی عبادت کریں. آپ لوگوں نے بتایا جس طرح عبادت کرنی چاہیے. تو ایک چیز ایڈ کرتا ہوں میں جی پلیز. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو بندہ اس رات میں اس رات کو زندہ کرتا ہے تو قیامت کے دن جب لوگوں کے دل مردہ ہوں گے اس کا دل اس دن بھی زندہ ہوگا. سبحان اللہ. سبحان اللہ. بات کو بہت یہ بہت بڑی بات ہے کہ اس رات کو زندہ رکھیں, اور وہ یہی ہے کہ اس رات میں جو ہے محض بازاروں کی طرف رخ نہ کریں. یہ نہیں کہتے کہ بالکل نہ جائیں, جائیے ضرور جائیے, مگر لیکن ساتھ اللہ کو بھی یاد رکھیں. اللہ کو بھی یاد رکھیں, اللہ کے شاپنگ پہ درباروں جائیں, کی طرف رخ کریں. لیکن ساتھ ساتھ کچھ نہ اللہ کو یاد رکھے. ساتھ ساتھ ملیں گے چھوٹی سی بریک. ہمارے ساتھ رہیے, آپ لوگ دیکھ رہے ہیں نور رمضان. نور رمضان
سبحان اللہ سبحان اللہ सुभान अल्लाह निगत बहुत प्यारा पढ़ती हैं, बहुत प्यारा पढ़ती हैं माशाल्लाह, बहुत प्यारा। माशाल्लाह। और ये आपने ना इस नात की तर्ज को भी थोड़ा सा चेंज किया है। जी मैं यहाँ पे ये बताना चाहूँगी कि इसको जो कंपोज किया है ना वो हाफिज़ ईशान इलाही सियालवी साहब ने कंपोज किया है और माशाल्लाह एक न्यू स्टाइल से ये मेरा काम बिल्कुल मैं कहना चाहती थी, बड़ा नए तर्ज के साथ हमने सुना है, बहुत अच्छा लगा। माशाल्लाह, वेरी नाइस। सुभान अल्लाह। आरिफ भट्ट साहब की तरफ आते हैं। बिल्कुल, हम पूछना चाह रहे, भट्ट साहब हमारे साथ हैं। आरिफ भट्ट साहब बहुत अच्छा गाते हैं और हमारे शोज़ में पहले भी, हमारे मॉर्निंग शोज़ में भी हमारे साथ आते रहे, मगर आज उन्होंने बहुत ही खूबसूरत कलाम पेश किया। भट्ट साहब, आप चांद रात पे क्या करते हैं? नॉर्मली क्या रूटीन होती है आपकी? नॉर्मली तो मैं सच्ची बताऊंगा, बिल्कुल नॉर्मली वैसी रूटीन ही होती जिस तरह ज़्यादातर लोगों की होती है, लेकिन पिछले काफ़ी अरसे से जब मेरा ध्यान इस तरफ को गया कि जिस वक़्त सिला और जज़ा मिलने का वक्त होता है उस वक़्त गैर हाज़िरी नहीं होनी चाहिए, तो उसके बाद से फिर मेरी कोशिश ये होती है कि उसका एक ख़ास हिस्सा जो है वो भी उसी तरीके से गुजारा जाए जिस तरह पूरे रमज़ान में कोशिश की जाती है। सुभान। और मैंने कहीं एक बात पढ़ी थी कि रमज़ानुल मुबारक को आम महीने की तरह ना समझा जाए, क्योंकि जिस तरह से हमारी पूरी कौम को आदत है पैकेजेस लेने की, सेल फ़ोन का पैकेज है, कहीं चले जाओ तो खाने का पैकेज है, कपड़े ही लेने चले जाओ तो वहाँ पे पैकेजेस लोग करते हैं। इस तरह से रमज़ानुल मुबारक अल्लाह पाक की तरफ से एक ऐसा खूबसूरत गिफ्ट है जिसमें पैकेजेस ही पैकेजेस हैं बेशुमार। यानी आप एक चीज़ पढ़ें उसका 27 गुना सवाब है, 27 मरतबा पढ़ें उसका कई हज़ार गुना सवाब है, 1000 मरतबा पढ़ें कई लाखों और करोड़ों मरतबा सवाब। तो फिर जब से ये बात अल्लाह ताला ने मेरे जहन में डाली कि ये पैकेज तो ख़त्म हो जाएगा, आप देखें कि वही दिन है, वही रात है, मगर जैसे रमज़ान का चांद अनाउंस हो जाता है, रमज़ानुल मुबारक, वो पैकेज ऐसा ऑन होता है कि हर चीज़ में बरकत डल जाती है। खाने पीने में बरकत आ जाती है, सोने जागने में बरकत आ जाती है, उठने बैठने में बरकत, गुफ्तगू करने में बरकत आ जाती है। और जैसे ही ईद का जब चांद अनाउंस होता है तो एकदम से आपको लगता है कि जैसे बरकत जो है वो आपकी दुआओं में से निकल गई। आपको लगता है कि जिस तरह अब वो चीज़ कमानी पड़ेगी ज़्यादा मेहनत करके जो पहले बट रही थी, और सरेआम एक फैज़ जिस तरह से जारी था। तो बहुत सेर हासिल गुफ्तगू आज, और मेरे लिए आज बहुत सीखने का मौका मुझे मिला। बड़ी खुशकिस्मती मेरी, कितने अच्छे उलमा एज़ाम मेरे साथ, बल्कि मैं आप सबके साथ मौजूद। तो मेरी कोशिश यही होती है कि जो रमज़ानुल मुबारक की मकसदियत है उसको बिल्कुल फोकस करना चाहिए कि असल में मकसद क्या है। कितनी बड़ी बात है कि वो शख्स बड़ा बदनसीब है जिसने अपनी ज़िंदगी में रमज़ानुल मुबारक को पाया और जन्नत ना कमा सका। दो बातों के मुतालिक कहा गया ना कि एक वो जिसने अपने वालिदैन को बुढ़ापे में पाया और एक वो उनकी खिदमत ना कर सका, और एक वो शख्स जिसकी ज़िंदगी में रमज़ानुल मुबारक के रोज़े तो आए मगर वो उसमें इबादत और मेहनत करके जन्नत अपने लिए ना कमा सका, बड़ा बदकिस्मत शख्स। तो मैं समझता हूँ कि जहाँ तैयारियाँ की जाती हैं रमज़ान के गुजारने के बाद, जहाँ रमज़ान की तैयारी ये की जाती है कि लोग ऑयल बड़े बड़े कंटेनर्स ले लेते हैं, बेसन ले लेते हैं, प्याज और जितने अजनास जो हैं वो ख़रीद लाते हैं ताकि पूरे रमज़ान में पकवान बनाए जाएँ। मैं समझता हूँ मैं कि बहुत ज़्यादा ज़रूरत है इस बात की। और एक आपके इस खूबसूरत प्रोग्राम के हवाले से जो बात मैं करना चाहता हूँ, ये क्रेडिट देना चाहता हूँ मैं टीवी चैनल्स को, ख़ास तौर पे A+ को, ख़ास तौर पे जिस तरह की आज ये नशरियात है, इसको ये क्रेडिट देना चाहता हूँ कि बहुत सारी बातें ऐसी हैं जो कि हमें भी आज पहली मरतबा मालूम है। इस तरह लोग समझते हैं कि कुछ लोगों का ये भी ख्याल होता है कि ट्रांसमिशंस जो हैं वो सिर्फ वक्त का ज़या है, जबकि ऐसा नहीं है। आप देख रहे हैं कि मुल्क के जय्यद उलमा यहाँ पे मौजूद हैं जो कि अपने नहायत कीमती वक्त में से वक्त निकालते हैं, यहाँ पर आते हैं और ऐसी गुफ्तगू करते हैं जो कि करोड़ों लोगों तक पहुँचती है। करोड़ों लोगों तक वो जो सबक है वो जाता है, और करोड़ों लोगों में से अगर किसी एक आदमी ने भी अपनी इस्लाह कर ली और अपना वतीरा अपना लिया जो कि बयान किया जाता है, तो मैं समझता हूँ इस्लाह का कितना बड़ा एक बाइस मौजब बनता है। तो आप सब लोग जो यहाँ पे मौजूद हैं, काबिल तहसीन ये इक़दाम है, और मैं समझता हूँ कि सब लोग इस बात के मुस्तहिक हैं। आप लोगों की भी बहुत कंट्रीब्यूशन है, और अल्लाह करे कि अंदाज़े बयां गर्चे मेरा शौक़ नहीं है, शायद के उतर जाए तेरे दिल में हम सब की बात। अच्छा, बड़े मज़े की बात की बयान थी कि जिस तरह लोग तैयारी कर रहे होते हैं रमज़ान की, अफ्तार, अच्छा जो सिलसिला होता है ना कि अफ्तारियाँ करा रहे हैं, सहरी हो रही है, वो एकदम से ख़त्म हो जाता है। वो पूरा पूरा लंगर जिसके यहाँ लगा होता है, तो वो एकदम से ना वो जो रौनकें हैं ना वो ख़त्म हो जाती है। देखिए रमज़ान का जो महीना है ये है रौनक वाला महीना। कोई किस अंदाज में इससे लज्जत लेता है, कोई किसी अंदाज में लज्जत लेता है।
اور اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جب یہ مہینہ جدا ہوتا ہے تو انسانوں کی بجائے جو اللہ کے فرشتے ہیں، سمندر میں تیرنے والی مچھلیاں ہیں، جنگلوں میں رہنے والے جانور ہیں، یہ زمین، یہ انسان کا بستر، انسان کا لباس، یہ اللہ کی بارگاہ میں رو رہا ہوتا ہے، رو رہا ہوتا ہے۔ اللہ فرماتا ہے تم کیوں رو رہے ہو؟ تو وہ کہتے ہیں کہ یا اللہ آج امت محمدیہ ایک بہت بڑے انعام سے، رحمت سے محروم ہونے جا رہی ہے، جو ان کو لذتیں حاصل تھی رمضان کی۔ یہ واحد مہینہ ہے، آپ کسی کو کھلا رہے ہیں یا پلا رہے ہیں، آپ دلی تسکین محسوس کرتے ہیں، آپ کسی کو سحری کراتے ہیں، کسی کو افطار کراتے ہیں، اور یقین جانیں بندہ جب کسی کو سحر یا افطار کراتا ہے کبھی اس کے لنگر میں، دسترخوان میں کمی واقعہ نہیں ہوتی، کیونکہ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو اسوہ حسنہ ہے۔ آپ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی تنہا عید نہیں منائی ہے، جیسے قبلہ پہلے فرماتے تھے یتیموں کے ساتھ، غریبوں کے ساتھ آپ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم گھر سے نکلیں، حسنین کریمین طیبین طاہرین آپ کے دائیں بائیں ہیں، انگلی پکڑیے نانا جان کی اور سرکار کے ساتھ جا رہے ہیں۔ میرے محبوب نے دیکھا راستے میں ایک چھوٹا بچہ بیٹھا ہے، گرد آلود اس کا جسم ہے، ناک اس کا بہہ رہا ہے، روئی جا رہا ہے، آنکھوں سے آنسو ہیں۔ میرے محبوب آقا صلی اللہ علیہ وسلم اس کے قریب جاتے ہیں، اس بچے کو سینے سے لگاتے ہیں، اس کو تسلی پہلے دیتے ہیں تاکہ اس کے اندر یہ احساس پیدا ہو کہ جو مجھے سینے سے لگانے والی ہستی ہے وہ میرے دکھ درد کا مداوع بھی کرے گی، میری غمخواری بھی فرمائے گی۔ تو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے اپنے کملی والی چادر سے آنسو پوچھے، چہرہ صاف کیا، میں بیٹے رو کیوں رہے ہو؟ اس نے کہا کہ آج میں دیکھ رہا ہوں جن کے باپ موجود ہیں وہ اپنے باپوں کے ساتھ خوشیاں منا رہے ہیں، اپنے باپوں کے ساتھ اللہ کے گھر کی طرف اللہ کے حمد و ثنا بیان کرتے ہوئے جا رہے ہیں۔ میں یتیم ہوں، میرا باپ نہیں ہے، میں سوچتا ہوں میرا باپ بھی ہوتا وہ بھی میری انگلی پکڑ کر ایسے لے کے جاتا۔ میں نے ابھی حسنین قریبین کو دیکھا ہے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قربان جاؤں آپ پر، آپ کی شہزادوں پر، ان کو ان کی اماں نے جب نیا لباس پہنایا ہوگا، ان کے سر پہ تیل لگایا ہوگا، آنکھوں میں سرما پہنایا ہوگا، اور انہوں نے پھر آپ کا چہرہ دیکھا ہوگا، آپ نے اپنی انگلیوں کو آگے بڑھایا ہوگا، انگلیاں تھام کر جب یہ باہر نکلے تو ان کے دلوں کی کیفیت میں سمجھتا ہوں، اور میرے دل کے اندر جو احساس ہے میں اس کو بھاپ سکتا ہوں، جان سکتا ہوں۔ میرے محبوب نے اس کو سینے سے لگایا، فرمایا تو گھبراتا کیوں ہے؟ تو اگر یتیم ہے تو رب نے مجھے در یتیم بنا کے بھیجا ہے۔ میرے کریم اس کو اپنے ساتھ لے گئے اور اپنی بیٹی، اپنی شہزادی سے فرمایا بیٹی فاطمہ جیسا حسنین کو سجایا ہے ویسے اس کو بھی سجا دے، تاکہ لوگوں کو پتہ چل سکے کہ عید اپنی خواہش نفس پوری کرنے کا نام نہیں ہے، کسی کے غم کو تقسیم کرنے کا نام ہے، کسی کے دکھ کو، کسی کے درد کو، کسی کی آنسوؤں کو، کسی کی آہوں کو، کسی کی بکاؤں کو خوشیوں میں اور تسکین میں تبدیل کر دینے کا نام ہی اصل میں عید ہے، خوشیاں بانٹنے کا نام ہے، خوشیاں بانٹنے کا نام۔ علامہ صاحب ایک جملہ یہاں میں اگر مجھے جی دیکھیں، رمضان المبارک کے بڑے صاحب بڑی خوبصورت بات فرما رہے تھے۔ رمضان المبارک میں یہ جو لنگر، یہ تمام، کبھی ہم نے سوچا ہے ویسے عام دنوں میں گزریں کوئی کھانا بٹ رہا ہو تو ہم کھڑے نہیں ہوتے، یہ رمضان میں برکتیں ہیں کہ ہمیں کہیں فقیر نہ سمجھ لے، گداگر نہ سمجھ لے، جیسے مجھے دعوت نہیں دی۔ یہ واحد میرے اللہ کے پاکیزہ مہینے کا معجزہ ہے، جہاں اگر پیر اظہر منیر صاحب ہیں تو وہ بھی بیٹھ جاتے ہیں، جہاں کرامت باز حیدری ہے تو وہ بھی بیٹھ جاتا ہے، اور ہم اس کو اپنی عزت سمجھتے ہیں۔ دوسری بات، اگر ہم یعنی یہ کوئی مذہبی بات نہیں یا مسلک کی بات نہیں، حضرت امام حسین علیہ السلام کی نیاز آپ دیکھیں، محرم رمضان المبارک کے علاوہ محرم الحرام میں نیازیں بٹتی ہیں، لنگر بٹتا ہے، تو اگر آپ کسی کو صدر پاکستان سے لے کے ایک عام آدمی تک بٹ صاحب اس کے سامنے ایسے کھانا پھینک دیں، کیا وہ کھائے گا؟ نہیں، کسی کی عزت نفسی ہے کبھی نہیں کھائے، وہ کہے گا آپ نے مجھے بے عزت کی ہے۔ یہ واحد تبرک ہے، یہ لنگر امام حسین ہے، لوگ جھولیاں بنا کے کہتے ہیں کہ یہ مجھے بھی مل جائے، یعنی نسبتوں سے وہ ختم ہوتی ہے۔ ایسے میلاد مصطفیٰ کا مہینہ آ جائے یا اس طرح کے مہینے آ جائیں، لنگر تو بہت ہمارے ہم تو کہہ کے لے رہے ہوتے ہیں کہ ہمیں، اس لیے ہم کہتے ہیں نظر اللہ ہے نیاز حسین۔ کیا بات ہے، ہمیں لینی ہے چھوٹی سی بریک، ہمارے ساتھ رہیے، آپ لوگ دیکھ رہے ہیں نور رمضان۔ نور رمضان، نور رمضان۔